अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। आजकल अगर आम तौर पे देखा जाए तो 2 ही चीज़ें जो है ना टॉपिक उनके बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, या तो मर्दों की बुराई हो रही है या औरतों की बुराई हो रही है। लेकिन बहुत ही कम लोग ये सोचते हैं कि इस बुराई करने वाले को रोका कैसे जाए। सोशल मीडिया पे आप देखते हैं कि कुछ मर्द औरतों के बारे में बहुत ही गलत अंदाज से बात करते हैं। लाइक उनकी अजीबो-गरीब किस्म की नकल उतारते हैं या उनको गलत अल्फाज इस्तेमाल करके उनको पुकारते हैं। और कुछ औरतें हैं जो मर्दों के पीछे पड़ी हुई हैं, और कुछ मर्द भी ऐसे हैं जो सिर्फ मर्दों की ही बुराई करते हैं। मुझे नहीं पता कि उनकी क्या-क्या रीज़न्स हैं, ख़ैर अ, के क्या कह सकते हैं। तो लेकिन सवाल ये है कि वो ऐसे क्यों करते हैं? आपको लगता होगा कि वो शायद मुआशरे को समझ के करते हैं, या लोगों के रवैयों को देख के बहुत ही वो सोचते हैं, समझते हैं, फिर उसके बाद वो मतलब उस चीज़ की रोकथाम के लिए ऐसे करते हैं कि उनको लगता है कि हाँ, वाक़यतन ही मर्द गलत है या हकीकतन ही औरत गलत है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसे होता है। अक्सर ये उन लोगों की एक ज़ाती सोच होती है, उनका ज़ाती एक तजुर्बा होता है, और उनके ज़हन में उस जिन्स को लेके, लाइक जैसे मर्द या औरत को लेके जो एक खाका बन जाता है ना कि ये वाली जो जेंडर है ये ऐसे है, तो बस फिर वो उसी को पकड़ के उसी के ऊपर वो बुराइयाँ शुरू कर देते हैं। तो अक्सर हम देखते हैं लोग अगर अपने बारे में किसी को मिसाल देते हैं ना, तो वो कहते हैं जी 5 उँगलियाँ जो हैं वो एक बराबर नहीं होती। लेकिन अ, मैंने हमेशा ही जब किसी की ये मिसाल सुनी है, तो बस मेरे ज़हन में एक चीज़ आती है कि उँगलियों का इंसानों के साथ क्या कंपैरिज़न होता है। देखिए, अल्लाह ताला ने इंसान को 5 उँगलियाँ ही दी हुई हैं। लाइक अगर हम इस अंगूठे की मिसाल ले लेते हैं, तो हर इंसान को जो ये अंगूठा है, ये ग्रिप के लिए दिया होता है, ठीक है? अगर हमारा अंगूठा ना हो, तो हमारी 4 उँगलियों की ग्रिप नहीं हो सकती। हर इंसान का अंगूठा एक जैसा ही काम करता है। तो फिर मतलब कैसे? लेकिन इंसानों के बारे में ये जो चीज़ है ना कि जी इंसान एक जैसे नहीं होते, और ये वो अल्लाह ताला ने तो इंसानों का जो डीएनए है ना, और इंसानों के जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो भी एक जैसे नहीं रखे। तो फिर इंसान कैसे एक जैसे हो सकते हैं? और अगर आप इसकी मिसाल किसी और चीज़ से लें, या मेरे ज़हन से अगर आप इस चीज़ को पूछते हैं, जो मैंने सोचा इस चीज़ का, वो ये है कि मैं आपको एक फूल की मिसाल देती हूँ। लाइक जैसे अगर आपके साथ एक फूल की बात की जाए, तो आपके ज़हन में जो सबसे पहली चीज़ आती है, वो आती है उसकी नज़ाकत फूल की, और उसकी खुशबू, और ये चीज़ आती है। अगर आपको कोई फूल पकड़ाया जाए, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, उसको बहुत ही ख़्याल से, बहुत ही प्यार से आप उसको पकड़ेंगे, और फिर उसके बाद आप क्या करते हैं, सबसे पहले उसको स्मेल करने की कोशिश करते हैं। हम उसकी खुशबू लेना चाह रहे होते हैं, क्योंकि हमारे ज़हन में जो एक फूल का इमेज होता है ना, जो एक उसका इम्पैक्ट बैठ गया होता है, वो ये होता है कि फूल बहुत ही नरम नाज़ुक होते हैं, और फूल खुशबूदार होते हैं। लेकिन बाज़ टाइम कुछ फूल ऐसे भी होते हैं जो कि जिनकी खुशबू नहीं होती। अभी मुझे आज भी याद है, जब पहली मर्तबा वो एक होता है ना फार्मी गुलाब सा, वो जब मैंने पहली मर्तबा उसको स्मेल किया, तो मैंने अपनी अम्मी से बोला, मैं कि मतलब पंजाबी में हम बात करते हैं ना, तो मैंने उसको बोला, मैं कि ए की इहदे विच ते खुशबू ही नहीं है। तो ऐसे कुछ यही तासुरात होते हैं हमारे मर्दों और औरतों के बारे में। हम जब अपने इर्द-गिर्द 2 से 4 से 5 या थोड़े बहुत मर्दों के साथ या औरतों के साथ हम उनको एक ही चीज़ करते हुए देख लेते हैं, तो हमें लगता है कि बाकी सारे मर्द भी ऐसे ही होंगे। जैसे लाइक हम अपने घर से स्टार्ट करते हैं कुछ चीज़, हम अपने चचा को, ताया को, अपने बाबा को, अपने दादा-अबू को, अपने मामू को देखते हैं, तो वो सब अगर एक ही रवैया इख्तियार किए होते हैं, हमें लगता है कि दुनिया के बाहर वाले मर्द भी ऐसे ही करेंगे। या अगर हम अपने घर की औरतों को कुछ ऐसा करता हुआ देखते हैं मर्द, तो वो उनको लगता है बाहर वाली बाकी औरतें भी ऐसे ही करेंगी। तो उसकी वजह ये, अगर यहाँ भी अगर आप मेरी इस चीज़ से इख्तिलाफ़ करें कि जी हाँ, ये तो बात गलत है, क्योंकि हमारे जो मुआशरे के लोग हैं या मर्द-औरत हैं, वो एक ही जैसे होते हैं। तो यहाँ पे इस चीज़ के बारे में भी मैं आपके साथ एक चीज़ अपनी राय शेयर करूँगी कि
ہم جیسے عموماً کہا جاتا ہے ریلز بھی اس چیز کے اوپر بہت ہی فنی سی مزے کی ہوتی ہیں. ہماری جو براؤن پیرنٹس ہوتے ہیں جن کو بولا جاتا ہے، اور ہماری جو امیاں ہوتی ہیں ان کے اوپر بہت ہی فنی ریلز بھی بنائی جاتی ہیں، اور ان کے اندر ان کے جو محاورے ہوتے ہیں وہ بھی بتائے جاتے ہیں. جیسے ایک امیوں کا محاورہ ہوتا ہے بہت ہی مشہور سا، کہ بچوں کو اگر کوئی چیز نہ مل رہی ہو تو امیاں کہتی ہیں میں آ گئی نہ تو پھر ایتھی ہوئے گی چیز تو پھر دیکھنا. تو یہ جو چیز ہوتی ہے وہ تمام ماؤں کی وہ باتیں اس لیے اتنی سملر ہوتی ہیں کیونکہ جب وہ بچے ان کے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں، یا وہ جب ماں بننے کی ایک مرحلے سے گزر رہی ہوتی ہیں، تو جب ان سے اپنا بچہ کنٹرول نہیں کیا جا رہا ہوتا، یا کچھ کہیں نہ کہیں انہوں نے جو ان کے اوپر ایک فارمولا آزمایا گیا ہوتا ہے، اور ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہاں ہماری ماں نے ہمیں اس چیز سے کنٹرول کیا تھا، میں بھی اپنے بچے کو اس چیز سے کنٹرول کر سکتی ہوں. یا جو ایک چیز انہوں نے دیکھی ہوتی ہے، وہ اس چیز سے گزری ہوتی ہیں، وہ آٹومیٹکلی ان کے اندر آ جاتی ہے، اور وہ چیز کرتی ہیں جانے انجانے میں، چاہے نہ چاہے طریقے سے وہ کام کر لیتے ہیں لوگ. تو وہ چیزیں انہوں نے اپنے بچپن میں فیس کی ہوتی ہیں، وہ وجہ ہوتی ہے ان کا وہ کاموں کو دہرانا. یہ وجہ نہیں ہوتی کہ وہ جی کوئی روایت ہے کہ مائیں ساری ایک جیسی ہوں گی یا کچھ ایسے ہوگا، یہ وجہ نہیں ہوتی. وجہ یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے وہ سب کچھ دیکھا ہوتا ہے، اور وہ وہی سب کچھ کر کے آگے سے اپنے بچوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں. یہ وجہ ہوتی ہے. ورنہ یہ کوئی منطق نہیں ہے کہ جی سارے مرد ایک جیسے ہیں، ساری عورتیں ایک جیسی ہیں. ہر انسان اللہ تعالیٰ نے الگ خاصیت کے ساتھ، الگ خصوصیت کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور کوئی بھی مرد ایک جیسا نہیں ہے، کوئی بھی عورت ایک جیسی نہیں ہے. ہاں لیکن ان کے لیے جو ایک حقوق پیدا کیے گئے ہیں، ان کے لیے جو ایک قانون فطرت میں یا ہمارے اسلام میں، ہمارے مذہب میں جو بنائے گئے ہیں وہ ضرور سیم ہے. لیکن عورتوں کے بارے میں اگر آپ یہ بولیں کہ جی عورتوں کی یا مردوں کی فطرت ایک جیسی ہوتی ہے یا ایسے کچھ ہوتا ہے، تو یہ چیز بالکل غلط ہے. میں نے کچھ عورتوں کو ایسے بھی دیکھا ہے جنہوں نے جنگیں لڑی ہیں، اور کچھ عورتوں کو استغفر اللہ کیا ہی بولوں میں، ایسے بھی میں نے دیکھا ہے کہ جو ایک کاکروچ تک سے ڈرتی ہیں. تو مجھے بتائیں وہ ان میں کیا آپس میں ان کا کمپیریزن آپ کریں گے؟ اور میں نے کچھ مرد ایسے بھی دیکھے ہیں جو مطلب کیا بولوں میں ان کو، کہ عورتوں سے بھی بدتر ہوتے ہیں. وہ کچھ مرد میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جو اپنی ماؤں کے ساتھ، اپنی بہنوں کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ گھروں کے کام کرواتے ہیں. اور کچھ مرد میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جو مطلب اللہ معاف کرے عورت کو جوتے کے نوک پہ رکھنا بھی نہیں پسند کرتے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ ہماری تربیت، ہمارا اپنا ماحول، ہمارا اپنی نظر، اور ہم خود ہی سب کچھ یہ پیدا کرتے ہیں. یہ کچھ بھی نہیں ہے. مطلب انسان ہے، صرف انسانوں کی آگے سے وہ کوئی بانٹی ہوئی چیزیں نہیں ہے کہ جی مرد ہی صرف ایسے کرتے ہیں، عورتیں ہی صرف ایسے کرتی ہیں. اور اگر کہا جاتا ہے، یہ بہت چیز سننے میں آتی ہے کہ جی عورتیں کہاں بچوں کے ساتھ ایسے نعوذ باللہ وہ زیادتی والا جو کیس ہے وہ کرتی ہیں. ابھی تھوڑے دن پہلے ایک کیس نکلا تھا، وہ ایک عورت تھی، اس نے چھوٹے 2 ماہ کے بچے کیسے مروڑ کے ٹانگ توڑ دی تھی. وہ کیا تھا؟ عورتیں بھی ظالم ہوتی ہیں بھائی، مطلب سب کچھ ہوتا ہے، سب کچھ چلتا ہے، بس دیکھنے کی آپ کی نظر کا فرق ہے. ٹھیک ہے؟ تو کسی بھی ایک اسپیسیفک جینڈر کے پیچھے خدا کا واسطہ ہاتھ دھو کے مت پڑ جایا کریں. زندگی بہت چھوٹی ہے، پیار بانٹیں، خوشیاں دیں، زندگی کے ہر دن کو آخری دن سمجھ کے چلیں. نہیں پتا کون سا دن آپ کے لیے آخری ہے، کب آپ نے مر جانا ہے. دنیا میں کتنی نفرت آپ پھیلائیں گے، اس نفرت کے ساتھ کتنا آپ جی لیں گے، کتنی آپ دوسروں کی زندگی عذاب کر سکتے ہیں. دوسروں کو بھی پیار دیں، خود بھی پیار سے رہیں، دوسروں کو عزت دیں، خود بھی عزت سے جئیں، سکون سے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے اور خوشیاں دے آپ سب کو. ہو سکتا ہے کسی کو خوشی دینے کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کی بھی زندگی میں آسانی فرما دے. اور باقی سب اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر کوئی بات بری لگی ہے تو اس کے لیے معذرت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.